जुल्फ़ों की तो फितरत ही है लेकिन मेरे प्यारे, जुल्फ़ों की तो फितरत ही है लेकिन मेरे प्यारे, जुल्फ़ों से ज़्यादा तुम ही बल खाए चलो हो। हम कुछ नहीं कहते हैं, कोई कुछ नहीं कहता, हम कुछ नहीं कहते हैं, कोई कुछ नहीं कहता, तुम क्या हो तुम ही सबसे कहलवाए चलो हो। नाजरीन, मैं हूं बिस्मिल आफ्ताब आलम और आप देख रहे हैं उर्दू हिंदी नॉलेज चैनल। आज जो मैं आपके सामने बात करूंगा वो तनक़ीद की जो यूनिट है यूजीसी नेट के सिलेबस में यूनिट नंबर 7 उस पे बात करते हैं। इससे पहले मैं फ़ारसी में लिखे गए उन पे बात कर चुका हूं और उसके बाद में उर्दू में जो तज़किरे लिखे गए उन पे भी बात कर चुका हूं और उनकी वजाहत भी बयान कर चुका हूं। अब उसके बाद में तनक़ीद का सिलसिला शुरू होता है। जब उर्दू तनक़ीद की बात होती है तो उसमें मशरिकी तनक़ीद और मगरिबी तनक़ीद के दो हिस्सों में बांटकर बात की जाती है। तो आज जो मैं बात करूंगा वो मशरिकी तसव्वुर नक़्द जो हैं, मशरिकी जो तनक़ीद है उस पे बात करेंगे। और उर्दू में जो तनक़ीद की बात होती है तो फ़ारसी और अरबी तनक़ीद ही उर्दू की तनक़ीद को मान लिया जाता है, हालांकि अलग अलग है। तो हम सबसे पहले जो बात करेंगे वो अरबी के जो शोरा हैं, अरबी के जो जिनको वहाँ तनक़ीद के नशोनुमा मिलती है उनकी बात करेंगे। और तनक़ीद अरबी के कई शोरा को शामिल किया गया है जिनको पढ़ना है और उनके उसमें ज़्यादा ख़ास चीज़ें नहीं है, बस उनके थॉट्स आपको पढ़ना है, उन्होंने क्या कहा है और उनकी जो किताब हैं उन किताबों को पढ़ना है, तो उनकी तसानीफ़ याद रखनी है। तो सबसे पहले क्या है, मशरिकी तसव्वुर नक़्द जो हैं उनमें सिलसिलेवार हमने पहले दो आज जो नक्काद हैं अरबी के उनको दो नक्कादों को मैंने शामिल किया गया और जो हैं वो उनको अगली वीडियो में शामिल करेंगे। और फिर उसके बाद जो तनक़ीद के दविस्तान हैं, तासुराती तनक़ीद है या इसके अलावा जमालियाती तनक़ीद है, जो भी तनक़ीदी दविस्तान है उन पे भी बात करेंगे। तो सिर्फ मशरिकी जो तनक़ीद है उस पर बात करते हैं, उसमें क्या क्या है। तो अबुल कलाम कासमी ये तनक़ीद निगार हैं। अबुल कलाम काशमी अबुल कलाम कासमी मशरिकी शेरियात के बारे में लिखते हैं। इनका कासमी नाम है, याद रखना। मशरिकी शेरियात के लफ्ज़ को अगर ज़्यादा, ये इन्हीं का कौल है, मशरिकी शेरियात के लफ्ज़ को अगर ज़्यादा वसी मानों में इस्तेमाल किया जाए तो उसका दायरा कार में अरबी, फ़ारसी के साथ संस्कृत, चीनी और जापानी जैसी अहम मशरिकी ज़बानों में राइज नज़रिया शेर भी आ जाते हैं। याद रखना, मशरिकी तनक़ीद में हमको सिर्फ़ पढ़ना है संस्कृत और फ़ारसी और अरबी, ये नक्काद पढ़ने हैं। लेकिन ये क्या कह रहे हैं कि चीनी, जापानी भी शामिल हो जाते हैं मशरिकी तनक़ीद में। इसके बाद में क्या है, मगर जब उर्दू के हवाले से मशरिकी शेरियात की बात की जाती है तो इससे हमारी मुराद अरबी फ़ारसी की रिवायत नक़्द होती है, यानी अरबी और फ़ारसी जो तनक़ीद है उस पर ही बात हमारी होती है। उर्दू में अगर तनक़ीद की बात होती है, इन दोनों ही ज़बानों के तसव्वुर अदब और नज़रिया शेर की एहसास और उर्दू शेरियात की सीराज़ा बंदी करती है। यानी यही दो ज़बानें हैं जो उर्दू की तनक़ीद की जो है सीराज़ा बंदी करती हैं। अब अरबी के जो नक्काद हैं जिनके वहाँ तनक़ीद के नशोनुमा मिलते हैं, उसमें सबसे पहले अरबी में इब्ने सलामुल अजमी हैं। इब्ने सलामुल अजमी जो हैं इनकी बात करते हैं। इनका असल नाम मोहम्मद इब्ने सलाम है और इनकी पैदाइश जो है वो इराक़ में हुई थी। ये कोई ख़ास मानी मतलब नहीं रखता है, ये पूछा नहीं जाएगा, लेकिन ऐसे इनके बारे में बता रहे तो बता देते हैं। और इब्ने इस्लामुल अजमी जो है उनकी पैदाइश वो 756 में हुई और वफ़ात जो है इनकी 845 में बगदाद में इनकी वफ़ात हुई है। अब इनके बारे में याद क्या रखना, इनकी तसानीफ़ याद रखनी है, उसमें भी 4-5 तसानीफ़ बहुत ख़ास हैं। अब इब्ने सलामुल अजमी के वालिद का नाम अब्दुल्ला इब्ने सलाम है और इनकी अब तसानीफ़ में क्या देखते हैं, तातुल अरब है, ये याद रखना आप। किताब बेतातुल अरब और तबकातुल
مخلول شعراء اور کتاب غریب القرآن، یہ ان کی تصانیف ہیں، ان کو یاد رکھنا۔ اس کے بعد میں ابن قتیبہ بہت ہی خاص، یہیں سے تنقید کی سمجھ لیجئے شروعات ہونا شروع ہو گئی تھی صحیح سے، کیونکہ ابن قتیبہ نے شاعر کی خصوصیت اور اس کے علاوہ شعر کی خصوصیت اور ادب میں کیا ہونا چاہیے کیا نہیں ہونا چاہیے اس پہ بات کرنا شروع کیا تھا۔ تو ابن قتیبہ جو ہے ان کے بارے میں یاد رکھنا، ان کی پیدائش 828 ہے اور ان کی وفات جو ہے وہ 889 عیسوی میں ہوئی، اور ابن قتیبہ کی جو تصانیف ہیں ان میں جو ہے الشعر و الشعراء ہے، اور اس کے بعد میں کتاب المعروف ہے، اور ادیب الکاتب ہے، اور اس کے بعد میں عبارت الرویا ہے، اور اصلاح الغلط ہے۔ یہ ان کی کتابیں ہیں، کچھ خاص کتابیں ہیں۔ اس کے علاوہ کتاب المعانی البیر بھی ہے، اور تعبیل غریب القرآن، یہ ان کی کچھ خاص کتابیں ہیں۔ لیکن اس کے علاوہ جو آپ کو ان کے بارے میں یاد رکھنا ہے وہ ابن قتیبہ کی نظر میں کیا کہہ رہے ہیں، ان کے تھاٹس یاد رکھنا ہے۔ ابن قتیبہ کی نظر میں اچھا شاعر وہی ہو سکتا ہے جو شاعری کی روایت پر نظر رکھتا ہو۔ کہنے کا مطلب اچھا شاعر وہ ہے جو کلاسیکل شاعری ہے اس پہ نظر رکھتا ہو، یعنی اس میں جو اس کی روایت ہے اس کو زندہ رکھے، جو شاعری کی روایت ہے۔ ابن قتیبہ جو ہے ان کا کہنا کیا ہے، شعر کو اس کی قیمت پر پرکھنا چاہیے، پرکھنا ضروری ہے، یعنی شعر کی قیمت کیا ہے اس پر پرکھنا ضروری ہے، نہ کہ شاعر کی شخصیت کی بنیاد پر۔ کہنے کا مطلب ہے نقاد کو کیا کرنا ہے کہ اگر اگر ادب کو آپ تنقید کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، یا شعر میں کیا ہے، شعر کو آپ تنقید کی نظر سے دیکھ رہے ہیں، تو ابن قتیبہ کیا کہہ رہے ہیں کہ شعر میں کیا قیمت ہے، شعر کی کیا ویلو ہے، شعر کی کیا اوقات ہے، اس پہ آپ نظر رکھیں، بلکہ یہ نہ دیکھیں کہ یہ شعر کس شاعر نے کہا ہے، اس کی شخصیت کیا ہے۔ یعنی شاعر کی شخصیت مطلب جو ہے شاعر کی شخصیت کوئی ویلو نہیں رکھتی، شعر کی قیمت رکھتی ہے کہ شعر تو اس نے کتنا عمدہ کہا ہے۔ یہ نہیں ہے کہ شاعر بڑا ہے تو اس نے کچھ بھی کہہ دیا وہ ٹھیک ہے۔ اب ابن قتیبہ نے شعر کی 4 قسمیں بتائیں، یعنی شعر جو ہے وہ 4 طرح کا ہوتا ہے۔ سب سے پہلے یہ کہ لفظ اور معنی دونوں اچھے ہوں، ایک تو یہ قسم ہو گئی، یہ ایک قسم ہے شعر کی کہ لفظ اور معنی دونوں اچھے ہوں۔ دوسری قسم یہ ہے کہ لفظ تو اچھے ہوں مگر معنی سے خالی ہوں، یعنی معنی اس میں کچھ نہیں ہے لیکن لفظ کی اتنی ترتیب اچھی ہے کہ لوگ اس میں سنتے چلے جا رہے ہیں، اسے بہت ہی مزے سے پڑھتے چلے جا رہے ہیں۔ یا پھر تیسری چیز کیا ہے، شعر کس طرح کا ہوتا ہے، اس کی قسم کیا ہے کہ معنی تو اچھے ہوں مگر لفظ کا انتخاب درست نہ ہو، یعنی لفظ اچھے نہیں، لفظوں کے جو اس میں انہوں نے بیان کیے ہیں وہ عام زبان کر دی یا بہت مشکل زبان کر دی، یا جو ہے اس کے لفظ ہیں بہت فرضی کر دیے، لیکن معنی بہت اچھا ہے، یہ ہو سکتا ہے۔ اور چوتھا یہ ہے کہ لفظ اور معنی دونوں ہی ادنا درجے کے ہوں۔ یہ 4 قسم ہوتی ہیں شعر کی۔ اس کے بعد میں ابن قتیبہ نے جو ہے وہ شاعر کی 2 قسمیں بتائیں، یہ یاد رکھنا ہے، شعر کی 4 قسمیں بتائیں اور شاعر کی 2 قسمیں بتائیں۔ اب تو جدید دور میں شاعروں کی بہت ساری قسمیں بتا دی گئی ہیں، انہوں نے کہا کہ مطلب جو ہے یہ مزاحیہ شاعر ہیں، یہ درد بھرے شاعر ہیں، یہ پتہ نہیں کیا کیا 4-5 کئی قسمیں بتا دی جاتی ہیں۔ اس وقت ابن قتیبہ نے 2 قسمیں بتائیں، ایک تو بتائی ہے متکلف اور دوسرا جو ہے مطبوع۔ اب متکلف میں کیا ہے، متکلف میں وہ شاعر ہے جو متکلف محتاط انداز میں شعر کہے، اور مطبوع کیا ہے، وہ شاعر ہے جو فی البدیہ شعر کہتا ہے۔ تو یہ 2 قسمیں ہیں شاعروں کی، اور 4 قسمیں شعر کی ہوتی ہیں۔
تو آج میں نے دو نقاد کو شامل کیا جو مشرقی تنقید میں ہیں اور عربی کے شعراء ہیں۔ اس کے علاوہ ابھی عربی کے اور کئی شعراء کو پڑھنا ہے جن کے تھاٹس بہت ہی اہمیت رکھتے ہیں امتحان کے لحاظ سے۔ اور اس کے علاوہ جو ہے سنسکرت کے بھی کئی ادیبوں کو پڑھنا ہے۔ اب اگلے ویڈیو میں بات کریں گے تو ابھی تنقید کے جو عربی کے شعراء ہیں ان میں سے 2-3 شعراء کو اور شامل کریں گے ایک ہی ویڈیو میں۔ تب تک کے لیے شکریہ، خدا حافظ۔